अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है अल्लाह के करम से इंशाल्लाह ठीक ठाक होंगे। आइए अपने आज के सबक का आगाज़ करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हमने प्रीवियस लेसन में चैप्टर स्टार्ट किया था ज़कात, और ये जो चौथा इस्लाम का रुकन है और इस्लाम का दीन इस्लाम का एक सतून है, ये एक माली इबादत है। ये सारा तारुफ हम प्रीवियस लेसन में पढ़ चुके हैं। और ज़कात बेसिकली अपने माल में से, अपनी प्रॉपर्टी में से एक ख़ास मिकदार से कुछ रकम को निकाल कर गरीबों को देना जो है वो ज़कात कहलाता है। इसके लिए एक मुकम्मल निसाब होता है, यानी निसाब से मुराद वो अमाउंट, वो चीज़, वो एक मुकर्ररा अमाउंट है चीज़ की, जिसके अकॉर्डिंग आपने ज़कात अपने माल से अदा करनी है, और ऐसी चीज़ को निसाब कहते हैं। यानी अगर आपके पास 52.5 तोला चांदी या 7.5 तोला सोना या इसकी कीमत के बराबर आपके पास सामान है, या कैश मौजूद है, या तिजारत का सामान है, या घर में आराइश का या गैर ज़रूरी सामान मौजूद है, तो फिर आपको अपने उस सारे सामान की, माल की कीमत जो है वो लगानी होगी, और फिर उस माल में से 2.5% जो है वो आपने गरीबों को अदा करना है। ये निसाब कहलाता है, और ये जो रकम दी जाती है ये ज़कात है। अब जैसे कि हम पढ़ चुके हैं कि ये एक माली इबादत है, तो जैसे कि हम नमाज अदा करते हैं जो एक जिस्मानी इबादत है, या रोज़ा रखते हैं, तो उसके लिए हम एक मुकम्मल एहतमाम करते हैं, तैयारी करते हैं। नमाज के लिए हम गुस्ल करते हैं, पाक साफ होते हैं, वज़ू करते हैं, साफ जगह का जो है वो मुंतखब करते हैं, और वहाँ पर खुशू और खुजू के साथ नमाज अदा करते हैं। इसी तरीके से जब हम ज़कात अदा करते हैं तो ये भी एक इबादत है, माली इबादत है, और इसको अदा करने के लिए भी हमें मुकम्मल एहतमाम की ज़रूरत है। और वो एहतमाम क्या है? वो उसूल और कवानीन हैं कुछ जो अल्लाह ताला ने मुकर्रर किए हैं। ऐसा नहीं है कि ज़कात में आपने अपनी प्रॉपर्टी का अंदाज़ा लगाया और जितनी भी रकम बनती है 2.5% आप वो निकालें और किसी को भी राह चलते फ़कीर को दे दें, किसी को भी पकड़ा दें कि और अपनी तरफ से आप समझें कि मैंने फ़र्ज़ अदा कर दिया। ऐसा नहीं होता। आपको पूरे तरीके से जो है वो मालूमात हासिल होनी चाहिए, और उन्हीं उसूल के मुताबिक आप ज़कात अदा करेंगे। और वो उसूल कौन से हैं? नंबर 1, ज़कात की रकम सिर्फ मुसलमानों को ही दी जा सकती है, गैर मुस्लिम को नहीं। एक उसूल हमें ये जहन में रखना है कि जब हम ज़कात की रकम से रकम अदा कर रहे हैं तो हमने ढूंढना है, तलाश करना है उस ज़रूरतमंद को जो मुसलमान हो। अब जैसे कि आप जानते हैं हमारे माशरे में हमारे साथ नॉन मुस्लिम्स भी बहुत सारे रह रहे हैं, और ऐसा नहीं है कि इस्लाम नॉन मुस्लिम्स की मदद करने से मना करता है, हरगिज़ नहीं। इस्लाम गैर मुस्लिम को भी उतना ही हुकूक देता है जितना कि मुस्लिम को देता है, लेकिन जो ज़कात की रकम है वो सिर्फ मुसलमानों को दी जा सकती है। जो नॉन मुस्लिम है उसको आप ज़कात नहीं दे सकते। हाँ, आप किसी और तरीके से उसकी मदद कर सकते हैं। आप ज़कात के अलावा कुछ अमाउंट आप उसको दे सकते हैं, किसी और कोई भी मदद करना चाहें उससे ज़्यादा भी कर सकते हैं। लेकिन जो आपने ख़ास तौर पे ज़कात के एहतमाम से रकम निकाली है वो आप ज़कात मुसलमानों को ही देंगे, वो गैर मुस्लिम को नहीं दे सकते। दूसरे नंबर पे ज़ेरे किफ़ालत अजीज़ व अक़ारिब में माँ बाप, दादा, बेटा, बेटी, पोता, पोती को ज़कात नहीं दी जा सकती। हाँ, रिश्तेदारों को ज़कात देना गैरों को देने से अफजल है। अब ये कि कुछ हमारे फैमिली मेंबर्स, हमारे रिश्तेदार ऐसे हैं जो हमारे ज़ेरे किफ़ालत होते हैं, और ज़ेरे किफ़ालत वो जो जिनके जिम्मेदारी उठाना हम पर लाजिम है, जिनका काम, जिनको रुपया देना उनकी ज़रूरतें पूरी करना हम पर फ़र्ज़ है, उनको हम ज़कात नहीं दे सकते। कि माँ बाप हैं, दादा है, बेटा है, बेटी है, ये तो अपने बिल्कुल करीबी अजीज़ हैं और इनकी ज़रूरत पूरी करना हम पर लाजिम है, फ़र्ज़ है। ऐसा नहीं है कि हम ज़कात की रकम निकालें और अपने ही माँ बाप को, अपने ही बेटा बेटी को दे दें, ऐसा नहीं हो सकता। उनकी जो किफ़ालत है, उनकी ज़रूरियात पूरी करना हम पर फ़र्ज़ है, तो इन लोगों को ज़कात नहीं दी जा सकती। लेकिन वो रिश्तेदार जो इनके अलावा हैं, जैसे चचा ताया की फैमिली, खाला मामू की फैमिली, या और करीबी रिश्तेदार किसी और रिश्तेदार, तो गैरों से देने से बेहतर है कि पहले अपनी फैमिली में, अपने ख़ानदान में देखें। अगर कोई रिश्तेदार ज़रूरतमंद है तो पहला हक उसका है, ज़कात की रकम उसको दी जाएगी। तीसरे नंबर पे है ज़कात हमेशा मुस्तहिक लोगों को ही देनी चाहिए, गैर मुस्तहिक को दी हुई ज़कात अदा
نہیں ہوتی. جیسے کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ زکوٰۃ کی رقم نکالیں اور کسی بھی راہ چلتے گلی میں گزرتے فقیر کو دے دیں. آپ کو یہ معلوم کرنا پڑے گا پہلے کہ کون شخص مستحق ہے, کون واقعی حقدار ہے, کون واقعی ضرورت مند ہے, اور پھر آپ اس کو زکوٰۃ ادا کریں گے. ہم نے دیکھا ہمارے معاشرے میں بہت سے جو لوگ ہیں بھیک مانگنا ایک پیشے کے طور پہ اپنا چکے ہیں. ہر ایریے میں ہر جگہ پر آپ کو فقیر نظر آئیں گے. اب ایسا نہیں ہے کہ وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ مستحق نہیں ہیں. ہو سکتا ہے ان میں سے واقعی ضرورت مند ہو سکتا ہے واقعی وہ زیادہ پریشان ہو, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم ان میں اگر تحقیق کر سکتے ہیں تو پہلے ان میں تحقیق کریں, اور پھر آپ کسی بھی جو شخص واقعی حقدار لگتا ہے, ضرورت مند لگتا ہے, اور وہ ہر کسی سے زکوٰۃ نہیں لے رہا, تو پھر آپ اس کو زکوٰۃ کی رقم دے سکتے ہیں. مالدار صاحب نصاب یا پیشہ ور گداگر کو دینے سے زکوٰۃ ادا نہ ہوگی. یعنی آپ زکوٰۃ, یا تو کوئی شخص ایسا ہے جو خود پیسے والا ہے, اس کو اتنی ضرورت نہیں ہے, لیکن بہت سے لوگ ایسے ہیں کہ جھوٹ بول کر لے لیتے ہیں. اسی طرح وہ جو خود زکوٰۃ انہیں نکالنی چاہیے, دولت ہے ان کے پاس لیکن وہ اپنی دولت چھپا کے رکھتے ہیں, بتاتے نہیں ہیں. یا پھر پیشہ ور گداگر, یا جو فقیر جو ہر وقت مانگتے ہی رہتے ہیں, سارا سال آپ کو گلیوں میں, سڑکوں پر, جگہ جگہ نظر آئیں گے. تو ایسے جو گداگر ہیں, ایسے جو فقیر ہیں جن کا کام ہی بھیک مانگنا ہے, ان لوگوں کو اگر آپ زکوٰۃ کی رقم دیں گے تو آپ کی طرف سے یہ فرض ادا نہیں ہو سکے گا. آپ نے حقدار کو ڈھونڈ کر ہی زکوٰۃ کی رقم ادا کرنی ہے. نمبر 5 ہے زکوٰۃ کی رقم سے پل, کنواں یا مسجد وغیرہ بنوانا جائز نہیں. یعنی یہ جیسے پل اگر کسی نہر پر, دریا پر, کسی بھی ندی کے اوپر پل بنا دیا جائے لوگوں کو آسانی ہو, یا پھر کنواں کھود کر دے دیا جائے لوگوں کو پانی کے لیے آسانی ہو, یا مسجد اللہ کا گھر بنوانا, لیکن یہ جائز نہیں ہے. یہ چیزیں ضرورت کے تحت لوگوں کو بنوا کے دی جا سکتی ہیں, لیکن یہ کسی ایک شخص کی پراپرٹی نہیں ہوتی. پل یا کنواں یا مسجد جو ہے, مسجد اللہ کا گھر ہے, سب لوگوں کے لیے جو ہے اویلیبل ہوتی ہے. اسی طرح پل اور کنواں تمام لوگوں کے لیے کسی ایک کی ملکیت نہیں ہے, لیکن ضرورت مندوں کو ضرورت کی چیزیں خرید کر دی جا سکتی ہیں, کیونکہ زکوٰۃ میں دی جانے والی اشیاء کا ملکیت میں دینا شرط ہے. یہ لازم ہے کہ اگر آپ زکوٰۃ کی رقم یا تو کیش آپ ادا کر دیں, لیکن اگر آپ چاہیں تو اس سے کچھ چیزیں, ضرورت کی چیزیں خرید کر دے سکتے ہیں. اور جب وہ رقم دے دی جائے گی کسی غریب کو, کسی شخص کو, تو پھر وہ اس کی ملکیت ہوگی, وہ اس کی چیز ہوگی, اس سے کوئی دوسرا نہیں لے سکتا. یہی وجہ ہے کہ پل, کنواں یا مسجد جو ہے یہ کسی کی ذاتی پراپرٹی نہیں ہوتی. جب یہ بنا دی جاتی ہیں تو وہ سب لوگوں کی پراپرٹی ہوتی ہے, کسی ایک کی نہیں ہوتی. لہٰذا یہ چیزیں بنا کر نہیں دی جا سکتی. ہاں کسی کو ضرورت کی چیزیں خرید کر دی جا سکتی ہیں. تو یہ کچھ اصول اور قوانین ہیں جو زکوٰۃ کے لیے, زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے لازم ہے. کوشش کرنی چاہیے ان سب چیزوں کو سامنے رکھ کر ہی زکوٰۃ ادا کی جائے. اور اسی پوائنٹ سے ریلیٹڈ کوشچن نمبر 2 ہے آپ کا, زکوٰۃ کے لیے زکوٰۃ ادا کرتے وقت کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے. یہ آپ کو اسی جتنا میں نے ابھی ٹاپک آپ کو پڑھایا ہے وہی اس کا آنسر ہے. آپ کا یہاں سے شروع ہوگا. زکوٰۃ کی ادائیگی کے لیے اللہ تعالیٰ نے چند اصول مقرر کیے ہیں جو یہ ہیں, اور نمبر 1, 2, 3, 4, 5 یہ سارے جو پوائنٹس ہیں ایز اٹ از آپ کے آنسر میں آئیں گے. یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں, آج بھی اور ہمیشہ یاد رکھنے کے لیے ہیں. ہم ایک مسلمان معاشرے سے تعلق رکھتے ہیں, ہمارے لیے لازم ہے کہ ہمیں ان چیزوں کے بارے میں معلوم ہو, تاکہ آئندہ زندگی میں جب ہم اور آپ لوگ ان معاملات میں سے گزریں ان چیزوں سے, تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ زکوٰۃ کی ادائیگی کے کیا اصول اور قوانین ہیں, اور ان کو فالو کرتے ہوئے اس فرض کو ادا کرنا چاہیے. ٹھیک ہے جی, یہ آج کا ہوم ورک ہے. کوشچن نمبر 2 آپ نے کاپی میں لکھنا ہے اور یاد کرنا ہے. نیکسٹ انشاءاللہ اگلے لیسن میں کریں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.